बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। मैं एडवोकेट कमर शहजाद हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है सामान जहेज़ की वापसी। अगर नाजरीन मियाँ बीवी के दरमियान अलहदगी हो जाए, तलाक हो जाए और या औरत को तलाक दे के निकाल दिया गया हो शौहर की जानिब से अपने घर से, या औरत ने खुद अदालत से आकर खुला ली हो, तो उसका जो सामान जहेज़ होता है वो मर्द के यानी कि उसके शौहर के घर में ही मौजूद होता है। क्योंकि ये एक आम बात है कि तमाम वालिदैन अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी बेटियों को बवक्त शादी रुखसती ज़रूरी तौर पर सामान जहेज़ देते हैं, और सामान जहेज़ हर बेटी को अपने वालिदैन की जानिब से मिलता है। तो नाज़रीन, जब ये अक्सर मामलात ये सामने आते हैं कि जी तलाक या तो शौहर ने दे दी है या औरत ने खुद ले ली है, तो अब जो सामान जहेज़ है वो वापस नहीं किया जा रहा शौहर की जानिब से या शौहर के वालिदैन की जानिब से, तो उसके लिए अब हम क्या करें? तो उसके लिए भी नाज़रीन, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था, अपनी काफ़ी वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि खुला खर्चा का मामला हो, हक महर का हो या सामान जहेज़ का हो, ये सारे मामलात इकट्ठे ही फैमिली कोर्ट में केस किया जा सकता है। अगर इससे पहले तलाक दे दी गई हो तो बाकी मामला औलाद ना हो तो फिर सामान जहेज़ की हद तक रह जाता है। तो सामान जहेज़ का भी मैं नाज़रीन इस वीडियो में वो बताता हूँ कि उसका क्या तरीक़ाकार है और उसमें किस तरह केस को चलाया जाता है। तो नाज़रीन, उसमें जो है बीवी दावा दायर करेगी फैमिली कोर्ट में, और उसमें सारे अपना हालात वाक़यात बताएगी कि इस तरह शादी हुई थी, रुखसती हुई, इतना अर्सा में आबाद रही, फिर उसके बाद ये डेडलॉक आया, डिस्प्यूट हुआ, मुझे तलाक दे दी गई या मैंने खुद ली, जो भी मामलात वो करेगी। उसके बाद फिर मरहला आ जाता है तलबी के बाद, उसके शौहर को नोटिस के बाद, प्रॉपर समनिंग के बाद जो भी मामला है वो हाज़िर होगा, आके फिर अपना जवाब दाखिल करेगा। मोस्टली यहाँ पे हमने देखा है कि आके कहते हैं कि जी सामान जहेज़ या तो मिला ही नहीं था, अगर मिला था तो वो हमने वापस कर दिया है। अगर सामान जहेज़ वापस कर देने की बात शौहर करता है तो ये चीज़ उसको साबित करना होती है, क्योंकि कोर्ट्स में फैसला जज जो होते हैं वो प्रॉपर एविडेंस पे होते हैं। अगर शौहर कहता है कि जी सामान जहेज़ इसका जितना ये क्लेम कर रहे हैं इतना नहीं था, इससे कम था, या जितना था वो हमने वापस कर दिया है, तो ये बार सबूत आ जाएगा शौहर के ऊपर, खामद के ऊपर, कि वो साबित करेगा। अगर औरत क्लेम करती है कि मेरा 10 लाख का या 15 लाख रुपए का सामान जहेज़ था, तो उसको अपना दावा फिर साबित करना होता है कि आया कि इतना सामान जहेज़ इसके वालिदैन ने दिया भी था कि नहीं। जब कोई औरत जो है फैमिली कोर्ट में दावा दायर करती है तो उसमें ये चीज़ मैं बताता चलूँ वाज़ेह तौर पे कि उस औरत के वालिदैन के ज़राए आमदन, उनका स्टेटस भी देखा जाता है कि वो क्या कोई बिज़नेस करते हैं, या कोई उनका कारोबार है, ट्रेडिंग है, या कोई ज़िम्मेदार है कि वो इतनी जो है ना अमाउंट जितना क्लेम किया जा रहा है औरत की जानिब से वो देने की इस्तात रखते हैं, ताकत रखते भी हैं कि नहीं। बाज़ बात ये होता है कि वालिदैन गरीब होते हैं, वो बेशक गरीब होते हैं, सामान जहेज़ अपनी हैसियत के मुताबिक देते हैं, तो फैमिली कोर्ट्स में वो फिर लिस्ट को सामान जहेज़ को बढ़ा चढ़ा के दावा दायर कर दिया जाता है ताकि हमें ज़्यादा सामान शौहर से ले लिया जाए। लेकिन ये भी गलत बात है, क्योंकि उसको लिख देने से, लिस्ट बना देने से कुछ नहीं होता, उसको प्रॉपर साबित भी करना होता है। तो नाज़रीन, फिर दावे के साथ जो केस होगा सामान जहेज़ का, उस औरत को उसके साथ वो रसीदात और सामान जहेज़ की असल लिस्ट जो शादी तैयार की जाती है। एक तो नाज़रीन, जब भी सामान जहेज़ दिया जाए तो उसकी एक लिस्ट तैयार की जानी चाहिए, और वो उस पर दोनों फ़रीक़ैन के दस्तखत होने चाहिए, लड़की वालों के भी और लड़के वालों के भी। एक कापी उनको दे देनी चाहिए और एक अपने पास रख लेनी चाहिए, ताकि सबूत रहे, कल को कोई इशू ना आए। क्योंकि अक्सर ये मामला आ जाते हैं कि ये सामान इतना नहीं था, इतना था, ये लिस्ट गलत है। तो ये सारी बातें बताने का मकसद ये है कि शादी से पहले जब भी सामान जहेज़ दिया जाए उसकी लिस्ट बना लेनी चाहिए, और उस पर दोनों फ़रीक़ैन के मुअज़्ज़िज़ीन के दस्तखत करा लेने चाहिए। दावा दायर होने के बाद नाज़रीन, फिर जो है एविडेंस जब होगी तो उसमें साबित करना होता है कि ये सामान था, जिसके मुताबिक फिर वो क्वेश्चनिंग होती है, सवाल जवाब होते हैं कि भाई किस तरह ख़रीदा था, साथ कौन कौन था।
ساتھ کون کون تھا، کس کی موجودگی میں خریدا گیا، پھر گواہ پیش کرنے ہوتے ہیں۔ قانون ہمارا یہ کہتا ہے کہ سامان جہیز کے لیے عورت کی اکیلی گواہی ہی ضروری ہوتی ہے۔ اگر وہ گواہ نہ بھی پیش کر سکے تو اس کی گواہی کافی ہوتی ہے، کیونکہ یہ تو سیٹلڈ بات ہے کہ سامان جہیز تو لازمی طور پہ دیا جاتا ہے والدین کی جانب سے۔ تو اگر ناظرین گواہ پیش کرنے ہوں تو اگر کوئی ایسا گواہ ہو جو شادی میں موجود ہو اور نکاح کا گواہ ہو، تاکہ اس کو سارے معاملات کا اور شرط شرائط کا پتہ ہو، سامان جہیز کا پتہ ہو، تو وہ پیش کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ایسا بندہ پیش کر دیا جائے گواہ عورت کی جانب سے جو کہ نکاح نامے پہ وہ گواہ نہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو معاملات کا پتہ ہی نہیں ہے، نہ اس کو شرائط کا پتہ ہے، نہ ہی اس کو سامان جہیز کا پتہ ہے، تو اس کی بیان کی یا اس کی گواہی کی اہمیت نہیں ہوتی ہے۔ لسٹ سامان جہیز جو بنائی جاتی ہے اس پہ لازمی نہیں ہوتا کہ عورت کے بھی دستخط ہوں، کیونکہ اس وقت ماحول ایسا ہوتا ہے کہ سائن کروانا پاسبل نہیں ہوتا، تو اکثر اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ جی شوہر کی جانب سے کہ یہ جو لسٹ ہے اس پہ لڑکی کے سائن اور دستخط نہیں ہے، تو قانون یہ کہتا ہے کہ عورت کے دستخط ضروری نہیں ہوتے، اگر وہ لسٹ ہی پیش کر دی جائے تفصیل تو وہ کافی ہوتی ہے۔ ناظرین، اگر سامان جہیز کی رسیدیں اور اس کی جو ہے بلز وغیرہ نہ بھی ہوں تو تب بھی کیس کا فیصلہ ہو سکتا ہے، دعویٰ ڈگری ہو سکتا ہے۔ ہاں، ایک بات یہاں پہ بڑی اہم بتانے والی ہے کہ جو لڑکے والوں کی طرف سے، شوہر کی طرف سے عورت کو زیورات پہنائے جاتے ہیں تو وہ بھی عورت کے پاس ہوتے ہیں۔ عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی وقت شادی لڑکی والوں نے اتنا زیور دیا تھا، اس کا بھی دعویٰ کر دیا جاتا ہے، کیس کر دیا جاتا ہے لڑکے پہ۔ تو عام طور پر عدالتیں اور قانون ہمارا یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو زیورات ہوتے ہیں یہ لڑکی جو ہے چاہے اپنے والدین کے گھر میں آ جائے یا وہاں پہ رہے، یہ استعمال کی چیزیں ہوتی ہیں، یہ اکثر اسی کے پاس ہوتے ہیں۔ اگر وہ والدین کے گھر میں آ رہی ہے تو وہ ساتھ لے آتی ہوتی ہے، اگر وہاں پہ ہے تب بھی اسی کی کسٹڈی میں ہوتی ہے۔ تو اگر وہ یہ بات کلیم کرے تو زیادہ طور پر یہ زیورات اور یہ گولڈ کی حد تک جو ہے نا یہ بات مانی نہیں جاتی۔ تو اگر شوہر جو ہے وہ یہ سمجھے کہ اس نے میرا جو ہے زیورات ہم نے جو ڈالے تھے وہ اس کے پاس ہیں اور وہ واپس نہیں کر رہی ہے، تو وہ واپس اس سے عورت کے انکار کی بنا پر جو ہے شوہر جو ہے وہ بھی کیس یعنی کہ دعویٰ کر سکتا ہے عدالت میں کہ میرے اتنے زیورات جو ہم نے وقت شادی اس کو ڈالے تھے، پہنائے تھے، وہ مجھے اس سے دلائے جائیں۔ تو یہ چند چیزیں ناظرین سامان جہیز کی حد تک میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کی ہیں، آپ دوستوں سے۔ نیکسٹ ویڈیو میں مزید بھی کوشش کروں گا کہ میں بتا سکوں، رہنمائی کر سکوں آپ سب ناظرین کی۔ تو کسی بھی معاملے میں بات کرنے کے لیے مجھ سے میرا جو ہے اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے، واٹس ایپ نمبر، تو آپ کسی وقت بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی آپ کے ذہن میں سوال ہو تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو آخر میں پھر ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میرے فیس بک پیج کو فالو کریں۔